ओ बुढ़िया, कहाँ मर गई है? कहीं नहीं मरी मियाँ, इधर ही हूँ, अभी आई। 1 मिनट का चैन नहीं इस बुड्ढे को, एक फरमाइश पूरी होती नहीं है कि अगला हुक्म सादर हो जाता है। लॉर्ड साहब कहीं का। दूर खड़ी जन्नत मई ने कपकपाते हाथों से बड़े मियाँ की चादर धोकर तार पर फैलाई और झुकी कमर के साथ आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई बड़े मियाँ के कमरे में पहुंच गई और हमीदा कमर पर हाथ रख कर जरा ऊंचे होते हुए पूछा, अब क्या है मियाँ? क्यों चिल्ला रहे थे? मुंह के दांत झड़ गए तेरे, बाल सफेद हो गए, अब तो कमर भी झुक गई है तेरी, पर नखरा नहीं गया। जरा एहसास नहीं कि शोहर बीमार पड़ा, इसकी भी खबर ले लूं। यूं ही दम निकल गया तो पीछे से अकेली रोती रहेगी मेरी जान को। बड़े मियाँ ने खांसते हुए कहा, मेरे ऐसे नसीब कहाँ, मुझे मारकर ही मरेगा तू। जन्नत माई का जवाब सुनकर बड़े मियाँ का पारा चढ़ गया। शदीद खांसी ने पहले ही बेहाल किया हुआ था, ऊपर से बीवी का जवाब सुनकर तन बदन में आग लग गई। कितनी देर सांस बहाल करते रहे, फिर एकदम से फट पड़े। मुंह में दांत नहीं, पेट में आंत नहीं, लेकिन जबान देखो तो कैंची की तरह चलती है। काश दांतों के साथ ये भी टूट के झड़ जाती, मेरी जान को तो सुकून हो जाता। बड़े मियाँ की बात सुनकर अम्मा जन्नत की भी तेवरियां चढ़ गई। हाथ नीचा कर के बोली, कभी अपने आप को भी देखा है? रस्सी जल गई पर बल ना गया। दिन रात कनीजों की तरह खिदमत करती हूँ, ऊपर से कलेजा सड़ने वाली बातें भी सुनती हूँ। हाय रे अम्मा, किसके पले बांध दिया मुझको? मेरी तो जिंदगी बर्बाद कर डाली इस बागड़ बिल्ले ने। जिंदगी तो मेरी बर्बाद हुई है तेरे साथ। कचर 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 सारा दिन दिमाग खाती है मेरा। कीड़े पड़े मेरी सास की कब्र में, जो तेरी जैसी लौत पैदा कर गई, ना मरती है ना जान छोड़ती है। जो ही मियाँ की बात का मतलब अम्मा जन्नत की समझ में आया, इनके जब्त के बकाया बंधन भी टूट गया। धप से नीचे बैठ गई और आंखों में आंसू भर के बोली, इस बेशतन को क्यों कोसते हो? यही कसूर है ना इसका कि अपनी फूल सी बिन मांगे उठा के तेरे कदमों में डाल दी कि मेरे लाडले भाई का बेटा है। कीड़े पड़ने हैं तो पड़े मेरे ससुर की कब्र में, जो मेरी अम्मा के पीछे पड़ा रहा और अपने लाडले का घर बसाने के लिए मेरी जिंदगी जहन्नुम बना डाली। माई जन्नत के कोसने सुनकर बड़े मियाँ का पारा अपनी आखिरी हदों को छूने लगा। गुस्से से एसाब तन गए और मुंह से झाग बहने लगी। खूब करारी करारी सुनाना चाहते थे, लेकिन बूढ़े एसाब साथ नहीं दे रहे थे। शदीद जज्बात के बहस मुंह से अल्फाज तो ना निकल सके, अलबत्ता सांस धोखने की तरह चलने लगी। गुस्सा जोरों पर था लेकिन जबान साथ नहीं दे रही थी। लेकिन उन्होंने भी हार मानना कहाँ सीखा था। लगे टटोलने के कोई चीज हाथ में आए और दे मारे बुढ़िया के सर पर, क्योंकि इनके ख्याल में गुस्ताख बुढ़िया को सबक सिखाना जरूरी था। इनका अकलौता बेटा, जो खुद जवान आला औलाद वाला था, बाहर साइन में बैठा ये सारा तमाशा देख रहा था। मियाँ बीवी के दरमियान ये नोक झोंक कोई नई बात नहीं थी। इसने जब से होश संभाला था यही कुछ होता देख रहा था, लेकिन आज बूढ़ी माँ की आंखों में आंसू देखकर ना जाने क्यों उसे गुस्सा आ गया। अचानक एक झटके से उठा और तीर की तरह चलता हुआ बाप के कमरे में पहुंच गया। गुस्से की शिद्दत इसकी आंखों से साफ जहर थी। बड़े मियाँ अपनी लाठी उठाकर जन्नत माई की तरह उछालने के लिए पर तोल रहे थे। ये मंजर देखकर बेटा आपे से बाहर हो गया और बाप का कंधा पकड़कर झंझोड़े हुए बोला, अब तो बस कर दे, और कितना जुल्म करेगा तू इस बूढ़ी जान पर। फिर उसे ना जाने क्या ख्याल आया, बाप को छोड़कर माँ की तरफ लिपका और उसे बाजू में भरते हुए बोला, चल माँ, तू मेरे कमरे में आ जा, छोड़ दे उसे, यूं ही अकेला मरने दे। बेटे का सलूक देखकर माई जन्नत और ज्यादा बलक बलक कर रोने लगी। फिर बेटे को दोनों हाथों से परे धकेलते हुए उठी और तेज तेज चलती हुई कमरे से बाहर निकल गई। बेटे को अम्मा का रवैया कुछ अजीब सा लगा, लेकिन अक्ल ने तसल्ली दी, कोई बात नहीं, बड़े मियाँ का दिमाग ठिकाने आ गया होगा, अब माँ को भी सुकून हो जाएगा। सुकून वाकई हो गया। बेटा रात को घर वापस आया तो माँ बाप के कमरे की बत्ती बुझी हुई थी और क्वार्टर मिले हुए थे।
البتہ کمرے سے خسر پھسر کی آوازیں آ رہی تھی۔ بیٹا ہلکا سا کان لگا کر سننے لگا۔ بڑے میاں کی درد میں ڈوبی آواز کہہ رہی تھی کتنی منتوں سے مانگا تھا اور کیسے جان جوکھم میں ڈال کر اسے پال پوس کر بڑا کیا تھا۔ ان بوڑھی آنکھوں کو بس یہی دن دیکھنا تھا باقی۔ میں اس سے پہلے مر کیوں نہ گیا میرے اللہ، بس اب مجھے اپنے پاس بلا لے۔ پھر ماں کی آواز آئی، ہمیشہ محبت کے دریا بہنے والی ماں بھی آج غصے میں تھی۔ کہہ رہی تھی بڑے میاں بہت برا کیا اس نے، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی یہ صلہ دے گا وہ ہمارے لاڈ پیار کا۔ تم کہو تو میں اسے اپنا دودھ نہیں بخشوں گی۔ تب باپ کی کرم میں ڈوبی آواز سنائی دی، نہیں نہیں ایسا مت کرنا، میں تو اپنی زندگی جی چکا ہوں، لیکن تیری بد دعا لگ گئی تو اس کی دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو جائیں گی۔ باپ کے جذبات سن کر بیٹے کی آنکھیں بھیگ گئی۔ وہ تو اپنے باپ کو صرف وسیلہ اور بد دماغ سمجھتا تھا، لیکن اس کے دل میں بیٹے کے لیے کتنی محبت اور شفقت بھری ہوئی تھی۔ اس کا جی چاہا کہ فوراً کمرے کے اندر داخل ہو جائے اور باپ کے قدموں سے لپٹ کر اپنے رویے کی معافی مانگ لے، لیکن پھر نہ جانے کیوں اسے جھجک سی آ گئی۔ اس نے سوچا صبح اٹھ کر باپ کے پاؤں دباؤں گا اور اپنے رویے کی معافی بھی مانگ لوں گا۔ بس یہی سوچ کر وہ آ کر اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ دن بھر کا تھکا ہوا تھا، آنکھ لگ گئی تو گہری نیند آ گئی۔ صبح دن چڑھے آنکھ کھلی تو اپنے کمرے سے باہر آیا۔ صحن میں اماں نہ تھی نہ ابا، حالانکہ وہ تو صبح سویرے اذان سے بھی پہلے اٹھ جانے کے عادی تھے۔ اسے کافی تعجب ہوا۔ اماں ابا کے کمرے کی طرف نگاہ کی تو دروازہ بند تھا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی ہولک سی اٹھی۔ وہ تیزی سے چلتا ہوا اماں ابا کے کمرے میں داخل ہوا تو وہاں عجیب منظر تھا۔ اماں دیوار سے سہارا لگائے بیٹھی تھی اور ابا اپنا سر اماں کی گود میں رکھ کر لیٹے ہوئے تھے۔ وہ بے اختیار مسکرا دیا اور منہ ہی منہ میں بڑبڑایا، ہمارے سامنے دن بھر لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں اور آپس کا پیار تو دیکھو آخری عمر میں بھی کیسے لیلا اور مجنوں بنے ہوئے ہیں۔ پھر اچانک سے اسے ایک خیال آیا، اماں ابا تو ذرا سا آٹ پا کر جاگ جاتے تھے، آج اس کی موجودگی کو کیوں محسوس نہیں کر رہے؟ کسی انجانے خدشے کے تحت اس نے آگے بڑھ کر اماں کا کندھا ہلایا تو اماں چپ چاپ ایک طرف کو لڑکھا گئی۔ اب تو اس کے ہوش اڑ گئے اور سینہ غم کی شدت سے بھر گیا۔ اماں کا جسم ٹھنڈا برف ہو رہا تھا اور نبض بھی رکی ہوئی تھی۔ نہ جانے کتنی دیر پہلے اماں اللہ کو پیاری ہو گئی تھی۔ اس نے ڈرتے ڈرتے ابا کا بدن چھوا تو شدت غم سے چیخ پڑا، ان کا بھی بدن ٹھنڈا، آنکھیں بے نور اور دل کی دھڑکن تھمی ہوئی تھی۔ وہ بھی نہ جانے کب کے اللہ کو پیارے ہو چکے تھے۔ اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک، اس کے دل کا قرار، اس کی جنت اور اس کے سر کا سایہ سب ہی اس سے چھن چکے تھے۔ آہا! چند ہی گھنٹوں میں وہ کتنا غریب، کتنا محروم ہو گیا تھا۔ اس طرح کی مزید اچھی سٹوری دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔